नाज़रीन की खिदमत में हाया जावेद का सलाम अर्ज़ है। नाज़रीन, मौसम ने फिर करवट बदल ली। गनगरज आप हमारे साथ सुन रहे हैं और अबूरालुदा मौसम, काले बादल छा गए श्रीनगर के इलाके में। हालांकि शाम के साए काफ़ी लंबे हो चुके हैं और इस वक्त की मौसमी सूरत हाल गनगरज आप हमारे साथ सुन रहे होंगे। जैसा कि आपको मालूम है कि जम्मू में कहर सामानिया हुई मौसम के एतबार से कई ऐसे जम्मू के इलाके जहाँ पे बादल गरजने की वजह से वहाँ पे बादल फटाए और उसके बाद सूरज हाल आपको मालूम है कि बादल गरजने की वजह से रवां साल काफ़ी जानी नुकसान हो चुका है। जैसा कि बारहा हम कहते आए हैं कि माली नुकसान तो इंसान सह सकता है, लेकिन जानी नुकसान जो है नाकाबिल तलफ है। उसको कहाँ से हम एक इंसान को जान दे सकते हैं? जब किसी की जान चली जाती है तो वादी कश्मीर के तमाम लोगों से हमारी मोतबाना अपील है कि आप महफूज रहिए, अपने घरों में बैठिए, क्योंकि अगर अल्लाह न करे कि कहीं पे बिजली गरजने के बाद बादल फट जाए तो काफ़ी नुकसानात का सामना करना पड़ता है। अभी भी आप जानते हैं कि कौमी शहरा जो है वो बंद हो चुकी है, क्योंकि पहाड़ गिराए, पत्थर खिसक आए, ज़मीन खिसक आई और उसके बाद जम्मू कौमी शहरा आज छठे दिन भी मुकम्मल बंद रही। वजूहत यही है कि मुख्तलिफ इलाकों में ऐसी ही सूरत हाल पैदा हुई जिस तरह की सूरत हाल इस वक्त पैदा हो चुकी है श्रीनगर में। बारिशें आप देख रहे हैं कि बरस रही है इस वक्त और ऐसे में एहतियात बरतने की काफ़ी ज़रूरत है। अरशद खान साहब, हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आप का कहना है कि खानियार के इलाके में काफ़ी बारिश हो रही है, तेज़ बारिशें हो रही है। आप स्क्रीन पे हमारे साथ देख रहे हैं कि किस तरह बिजली चमक रही है। आपके खानियार में ही नहीं बल्कि हमें लगता है कि वादी के तमाम अकनाफ में ये ही सूरत हाल पैदा हो चुकी है। बिजली चमक रही है, उसके बाद घनगर्ज भी आप सुन रहे हैं और ऐसे में ही जब ज़्यादा बिजलियाँ चमकती है आसमान पे और उसके बाद टकराव की वजह से बादल फट आते हैं और उसके बाद आप जानते हैं कि जिसे कश्मीरी में त्रट कहते हैं वही पड़ने का अंदेशा होता है। तो अगर अल्लाह न करे कि कहीं पे बादल फटाए तो उसके बाद सूरज हाल जो है जानी नुकसान का अंदेशा इसमें होता है। अचानक से ऊपर पानी का कहर बरस आता है जो सारे शहर को अपने साथ बह ले जाता है। ये सूरत हाल पैदा हो जाती है जब बादल फटाते हैं और यही वजह है कि आप जानते हैं कि कठुआ में उसके बाद आपने देखा कि क्या कुछ जानी नुकसान हुआ, वो आप खुद जानते हैं। कल भी यही सूरत हाल पेश आई जिसमें 9 जानें तलब हुई। उसके बाद आप ये भी जानते हैं कितनी जगह ऐसी तबाही मच गई जिसकी वजह से हम लोगों को मुसीबत का सामना करना पड़ा। बराबर वही सिचुएशन, वही मौजूदा हालात हमें नज़र आ रहे हैं कि जिसका डर था कि इस तरह की बारिशें जो है घनघर जो है वो इंसान के लिए मुसीबत खड़ी हो जाती है। आपको याद होगा जब भी हम यहाँ से आपको लाइव दिखाते हैं ये जो घास जो इस वक्त लगभग अब पकने को तैयार है, इसका रंग आहिस्ता आहिस्ता तब्दील होने लगा है। ये काफ़ी सब्ज़ दिखाई देता था लेकिन आज इसको हम हरे रंग में भी महसूस कर रहे हैं कि हरा रंग भी इस पे छाया हुआ है, यानी कि आहिस्ता आहिस्ता ये पकने लगा है। हम जानते हैं कि हमने कहीं भी सैलाबी सूरत नहीं बताई आपको कि सैलाबी सूरत हाल है।
ہم آپ کو اتنا کہہ رہے ہیں کہ اس وقت احتیاط برتنے کی ضرورت ہے. پہلے ہی پانی کی جو لیول ہے وہ کم ہو چکی ہے. سنگم میں 5.2 فیٹ پانی اس وقت ہے. جو ارشد خان صاحب ہمیں اطلاع دے رہے ہیں، انہی کی اطلاع ہم پڑھ رہے ہیں. یہ آپ خود محسوس کر سکتے ہیں کہ گنگرج کیسی ہو رہی ہے. تو ایسے میں آپ لوگوں سے التماس ہے کہ آپ احتیاط برت لیں. باہر گھروں سے آنے کی ضرورت نہیں ہے. تو انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہم پہ رحم کرے گا، اور ہم رحمت کے ہی امیدوار ہے کہ اللہ تعالی رحمت ہی یہ بارش ہمارے لیے ثابت ہوگی. تو عام لوگوں سے ہماری التماس ہے، آپ لوگوں سے بھی التماس ہے کہ خصوصاً اپنے بچوں کو باہر جانے نہ دیں. اور آپ کے اگر کسی بھی علاقے میں کسی کا کوئی مویشی ہے تو اسے آپ احتیاطی طور پہ کسی محفوظ جگہ رکھ لیجئے. یہ موسمی صورتحال اس وقت کی گہرے بادل چھائے ہوئے ہیں آسمان پہ، گنگرج کے ساتھ بجلی چمکتی ہے. اور جو صورتحال ہم نے پچھلے کچھ دنوں سے دیکھی، جو جموں کے مختلف اضلاع میں پیش آئی، تو لوگ کانپنے لگے ہیں جب اس قسم کی صورتحال پیدا ہو جاتی ہے، کیونکہ بہت سارا مالی اور جانی نقصان اٹھانا پڑا. یہ آپ لوگ جانتے ہیں. آپ لوگوں کا علاقہ جو ہے اللہ کرے کہ وہ محفوظ ہو. ہر جگہ وادی کشمیر کا ہر علاقہ محفوظ رہے اور ہمیں اپنے حفظ و امان میں اللہ تعالیٰ رکھے. ورنہ جس قدر ہم نے دیکھا کہ پچھلی بار کیا صورتحال تھی وادی کشمیر میں، حالانکہ وادی میں اس طرح کے مناظر ہمیں دیکھنے کو نہیں ملے. جو جموں میں قہر سامانیہ ہوئی، جو جموں کے مختلف اضلاع میں جانی نقصان کا سامنا کرنا پڑا، وہ ناقابل برداشت اور ناقابل تلافی ہے. یہ آپ بجلی چمکتے ہوئے ہمارے ساتھ دیکھ رہے ہیں. ارشد صاحب بالکل اللہ تعالیٰ آپ کی یہ دعا قبول کرے. اللہ تعالیٰ جموں کشمیر لداخ پر رحم کرے اور ہم سب پر اپنا رحم فرمائے. بالکل اسی کے منتظر ہے ہم بھی کہ یہ گنگرج فوری طور بند ہو، کیونکہ اسی گنگرج اور بجلی چمکنے کی وجہ سے جو ہے بادل پھٹاتے ہیں، اور یکا یک بادل پھٹنے کے نتیجے میں ساری بستی کو وہ پانی جو ہے اپنے ساتھ بہلے آتا ہے. یہ اس بادل کی پھٹنے کی خصوصیت ہوتی ہے. تو ہم آپ لوگوں سے مودبانہ اپیل کرتے ہیں. آپ دیکھیے کہ آسمان بھی پورا بادلوں سے گھیرا ہوا ہے. تو امید کی جا سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنا کرم ہم پہ بھی کرے، آپ پہ بھی کرے. یہ دیکھیے آپ کس قدر یہ بجلی چمکتی ہے، اور بجلی چمکنے کے فوراً بعد جب گنگرج ہوتی ہے تو اسی بیچ بادل پھٹنے کا اندیشہ ہوتا ہے. ہمارا باہر یہ لائیو کرنا صرف یہی مقصد ہے کہ وادی کشمیر کے لوگ جو ہے وہ احتیاط برت لیں. ایسے میں احتیاط برتنے کی کافی ضرورت ہوتی ہے. تو یہ صورتحال اس وقت کی جو ہم نے آپ تک پہنچائی. امید کی جا سکتی ہے کہ آپ لوگ سبھی محفوظ جگہوں پہ رہیں گے اور ہر ممکن آپ احتیاطی تدابیر برت لیں گے. میں حیا جاوید کشمیر آن لائن سے